सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इस्लामी ममालिक का जो मुश्किल आज के दौर में आप देख रहे हैं, बहुत ही तकलीफ़देह है, बहुत तकलीफ़ होती है। आज के प्रोग्राम में जो ईरान के मौजूदा हालात है, इस पे बातचीत करेंगे। हमने कोशिश की थी ईरान में राब्ता कायम करने की, और वहाँ पे इंटरनेट की सूरत नहीं है, और जो ये इलेक्ट्रिसिटी है, उसके भी मसाइल बने हुए हैं कई शहरों में। जो ताज़ा सूरत हाल है, वो आपको बताएँगे हम। सबसे पहले जो ईरान के सुप्रीम लीडर हैं, उन्होंने ये बड़े ज़ोर के साथ कहा है कि जो भी ईरान की तरफ आँख उठाएगा, उसे हम कुचल देंगे। अमेरिका बहादुर बाज़ नहीं आ रहा, लेकिन कल चाइना ने खुलकर ऐलान किया है ईरान की हिमायत का, और उसने कहा कि इस राह में ईरान को अकेला नहीं छोड़ सकते। ये मैं बता देता हूँ कि एक ऐसी गहरी साजिश ईरान के खिलाफ की गई, और ये इसराइल और अमेरिका ने मिलकर की। वजह ये थी कि जब अपने मुल्क के हुक्मरानों में भी कमज़ोरियाँ हों, जो सीधी बात है, तो वहाँ पे फिर ज़ाहिर है कि दूसरे जो होते हैं बाहर के लोग, आप अपने घर के हालात ही देख लेंगे, घर में हालात ठीक ना हो तो बाहर के लोग जो होते हैं वो उससे फ़ायदा उठाते हैं, और वो ज़ाहिर है आपकी कमज़ोरियों को तलाश करते हैं। ईरान में थोड़ा सा ये हुआ है कि एक बहुत सख्त निज़ाम था वहाँ पे ईरान। वहाँ इतनी पाबंदियाँ लगाई गई थी कि लोग जो है वो बड़ी तकलीफ़ की ज़िंदगी समझते थे। जैसे ही वो दूसरी जगह पे देखते थे कि आज़ादी की ज़िंदगी लोग जी रहे हैं, सोशल मीडिया पे देखते थे कि किस तरह लोग वहाँ पे एन्जॉय कर रहे हैं। लेकिन यहाँ पे मज़हब के हिसाब से इतने सख्त हालात कर दिए गए थे कि कई बेगुनाह, आप सबके इल्म में है, लोगों को मौत की नींद सुला दिया गया। मज़हब अगर इस्लाम है या कोई भी है, देखिए अगर हम इस्लाम की बात करें तो वो भी म्याना रवि की बिल्कुल तलकीन करता है। ये नहीं कहता कि आप किसी को मुसीबत में डाल दें, और वहाँ के हालात इतने ख़राब कर दिए गए थे ईरान के, और कई सालों से ये चल रहा था। फिर अमेरिका ने, इसराइल ने कोशिश की कि किसी तरह बमबारी करके कोई ना कोई हालात जो है वो ख़राब किए जाए, और उसमें ये कामयाब हो गए। जो यहूदी है, उनकी अगर आप तारीख़ पढ़ें, पीछे चले जाएँ, तो अगर आप सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के दौर में भी चले जाएँ, तो उस दौर में भी ये मुसलमानों के साथ जो मुसलमान गद्दार होते थे, उनको ख़रीद कर इस्तेमाल करते थे, और उनको ये कहते थे कि जब हम इक़्तिदार में आ जाएँगे, जब हम इस इलाके पे कब्ज़ा कर लेंगे, तो आपको वहाँ का गवर्नर बना देंगे, या आपको वो इक़्तिदार दे देंगे। सेम, बिल्कुल ही आज भी वही हालात है। जो रज़ा शाह पहलवी का बेटा है, उसको ये लालच दिया गया है कि आप मैदान में आएँ, और उन्होंने बाकायदा तौर पर इसराइल के झंडे उठाए हुए हैं। बाकायदा तौर पर ईरान का जो पहला झंडा शाह के ज़माने का था, वो उठाया गया है। ख़मैनी की तस्वीरों को आग लगाई जा रही है। दूसरे जो मज़हबी रहनुमाओं की तस्वीरों को, जो नौजवान नस्ल है, वो उनसे कहा जा रहा है कि इनको जलाओ। वो वीडियो हमारे पास है, हम कुछ तस्वीरें ऊपर लगा दें। ये अपने मकसद में कामयाब होंगे या नहीं? क्योंकि जो बातें अभी मैं आपको बताऊँगा, उससे ये लग रहा है कि ईरान हर हद गुज़र जाएगा अपने मुल्क को बचाने की। उसके बाद जो भी हुआ, अपनी अवाम को वो कंट्रोल करेगा। लेकिन जो बाहर से बैरूनी तौर पे उसके मुल्क में मुदाखलत हुई है, वो कंट्रोल करना बड़ी मुश्किल हो रही है ईरान। ईरान के जो इस वक़्त चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ है, वो बिल्कुल गवर्नमेंट के साथ खड़े हुए हैं। लेकिन जो अगला निशाना है, वो यही है कि किसी तरह फ़ौज में बगावत हो जाए, और वो वहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम चल जाए कि खाना जंगी शुरू हो जाए। और फिर ये जिस तरह आपको भी पता है, यूक्रेन में अभी यूरोपियन फ़ौजें जा रही हैं, इस तरह कहा जाए कि ईरान में भी कोई दूसरे ममालिक की फ़ौजें जो है वो जाके कंट्रोल हासिल करें। अफ़गानिस्तान का बेड़ा गर्क कर दिया गया, दूसरे मुसलमान ममालिक का बेड़ा गर्क हुआ, इराक, शाम। लेकिन ये ईरान बड़ी देर से टारगेट में था। इन लोगों के, जो भी लोग आपको पता है, ये इसराइल है या अमेरिका, तो इसमें ये कहाँ तक कामयाब रहेंगे, ये तो मेरा ख्याल है आसानी से नहीं कामयाबी हासिल करेंगे। मगर ये है कि कोई ऐसी जंग की तरफ जा रहे हैं, तो हो सकता है ईरान मुख्तलिफ ममालिक जहाँ पे अमेरिकन अड्डे कायम है, वहाँ पे कोई ऐसे हमले करे, और जिससे फिर ये जंग का आगाज़ हो, और ये जंग जो होगी फिर उसी इलाके में होगी।
پر مسلمان جو ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہم ایک دوسرے کے دشمن بن کر زندگی گزار لیں گے، لیکن یہی ان کی بے وقوفی ہے، یہی سب سے بڑی جو کم عقلی ہے ان حکمرانوں کی، وہ کہ اگر آپ میں اتفاق نہیں ہے تو ظاہر دوسری قومیں جو ہیں وہ فائدہ اٹھا لیتی ہے۔ اب بار بار یہ بھی کہا جائے، آپ کو ہی پتہ ہے کہ یہودا اور نصارہ کو اپنے ساتھ نہ ملاؤ، یا ان کے ساتھ اس طرح کے لوگ بھی باتیں کر رہے ہیں، لیکن مقصد یہ ہے کہ اس وقت جو ایران ہے اس کی مہنگائی ہے بہت زیادہ وہاں پہ ہوگی، کرنسی ڈاؤن ہونے کی ہے، وہ اگر بغیر، کیونکہ اس کو مدد کوئی نہیں کر رہا، چائنا بھی کتنی مدد کرے گا، چائنا کے لیے بھی اتنا آسان نہیں ہے، رشیا ہے وہ اپنے حالات میں گرا ہوا ہے، امریکہ ہے وہ ہر صورت وہ جو کہتا ہے جی وہ کہتا ہے جی یہ ہوگا۔ اس نے کل ٹرمپ نے کہہ دیا کہ گرین لینڈ پہ ہم قبضہ کریں گے، اور رات فوج کو اس نے جنرل کو کہہ دیا کہ تیاری پکڑو، وہ کہتا ہے جی یہ ہم یہ جو روس ہے چائنا ہے یہ ہمارے سر پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اور ہمیں بھی وہاں پہ کم از کم ایک جگہ چاہیے۔ وہاں کے لوگوں کو لالچ دیا جا رہا ہے ہزاروں یورو کا یا جو بھی ڈالروں کا کہ آپ ہمارے ساتھ مل جائیں، اتنی بڑی وہاں پہ آبادی نہیں ہے، 50-60 ہزار پتہ نہیں آبادی، اور امریکہ ہر وہ کام کر گزرے گا جس سے اس کو فائدہ ہے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ایک صدر کو اٹھاتے ہوئے 40 بندے مار گئے، یا اس کو یہ فکر ہے کہ ایران میں جو 40 مرے ہیں ان کی فکر ہے، جو اپنے مارے ہیں ان کی ان کو کوئی فکر نہیں۔ یہ میں اس لیے بتا رہا ہوں کہ ٹرمپ صاحب کے جو پروگرام ہے وہ اس وقت ایسے دعوے کر رہے ہیں، استغفر اللہ کرنی چاہیے، خدائی دعوے کر رہے ہیں، اور ان کے دعوے جو ہیں ان کے ملک میں بھی ان کے لیے مشکل پیدا کر رہے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ پیچھے نہیں آتے۔ ایران کے بعد آپ یہ نوٹ بھی کر لیں کہ پاکستان کی باری ہے، کیونکہ جس طرح ظلم پاکستان میں ہو رہے اور جیسے وہاں کی عوام کے اوپر ظلم و ستم کی ایک داستانیں چل رہی ہیں، اور یہ جو ظلم ہے اس کو فی الحال امریکہ نہیں بولے گا، لیکن جب ایران کے اوپر کنٹرول کر لیں گے اس کے بعد انہیں امریکہ اور جو اسرائیل کو سب سے جو بڑی چیز نظر آئے گی، جب آپ اپنی قوم پہ ظلم کریں گے، جس طرح آج ایرانی اسرائیل کے جھنڈے اٹھا کے پھر رہے ہیں، آپ کی قوم کے لیے بھی میرا خیال ہے کہ وہ دن دور نہیں جس دن وہ بھی کسی اور ملک کے جھنڈے اٹھا کے پھرنا شروع کر دیں، کیونکہ جب آپ اپنے ملک میں ظلم کریں گے، جب ان کے اوپر ایسے حالات پیدا کر دیں گے کہ وہ جس طرح ہم بتاتے رہے کہ لاکھوں لوگ ملک چھوڑ کے چلے گئے، لیکن آنے والے دنوں میں چند سال لگتے ہیں، 2 سال لگتے ہیں، 3 سال لگتے ہیں، 5 سال لگتے ہیں، ایک ایک کر کے تمام اسلامی ممالک جو ہیں وہ اسرائیل نے اگر تھوڑے سے علاقے پہ قبضہ کر کے پورے سسٹم کو انہوں نے کنٹرول کیا ہوا۔ کل میں دیکھ رہا تھا وہ شام کے دورے پہ گیا چیف آف آرمی اسٹاف اسرائیل کا، اور وزیر اعظم اور وزیر دفاع، کوئی روکنے والا نہیں، حالانکہ وہاں پہ لوگوں نے کہا، وہ کہتے تھے وہ دندناتے پھر رہے، کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں، کسی کی جرت نہیں کہ ان کو پوچھ، یہ بڑے اہم سوالات۔ انہوں نے کہا جی ہمیں کس چیز کی ضرورت ہے، ہم یہاں پھریں وہاں پھریں جہاں مرضی پھریں۔ اور جو اسرائیل کا پلان جو پروگرام ہے گریٹ اسرائیل، وہ یہ تمام اسلامی ملکوں پہ قبضے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کتنے سال یہ لگے گے، کتنے بندے اس میں مارے جائیں گے۔ اسرائیل کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، امریکہ کو بھی کوئی فرق نہیں پڑتی ایران میں کتنے لوگ مارے، امریکہ کو اپنے مفادات کے لیے کوئی فرق نہیں پڑتا اس سے۔ اور اسرائیل اور امریکہ کا جو پروگرام ہے وہ مسلمانوں کی تباہی کے لیے میرا خیال ایسے میسج ہے جس کو مسلمانوں کی ناقص کارکردگی، کم عقلی، عیاشی، یہ جو ایرانی آ رہا ہے جس کے لیے یہ نکلے ہوئے سڑکوں پہ، شاہ کا بیٹا، اس کے شوق دیکھیں، اسرائیل کا ساتھی، شراب، شباب، روزانہ اس کو نئی عورت چاہیے، اور تماشبینی میں یہ ماہر، اسلام کا اس سے دور دور کا کوئی تعلق نہیں، نہ اس کے باپ کا تھا نہ اس کا تعلق، مگر کیونکہ اسے استعمال کیا گیا، اور نوجوان نسل جو ہے وہ بھی جس طرح پاکستان میں اسلام کہاں ہے، جس طرح کی وہاں ویڈیو بنتی ہے آئے دن نظر آتی ہیں، اسی طرح ایرانی قوم جو ہے وہ بے قابو ہوئی ہے، اور وہ وہاں پہ ظاہر ہے اتنے سالوں سے انہیں ایک بند گلی میں پھینکا ہوا ہے، نہ وہ ترقی کر سکے، لیکن وہاں پہ جو لوگ رہتے ہیں پاکستان سے پھر بھی بہتر ہے کئی جگہ، کئی لحاظ سے ایران، لیکن اب ایران کو امریکہ جب تک ختم نہیں کرے گا، وہاں کی گورنمنٹ کو ختم نہیں کرے گا، وہاں وہی
मंसूबा जो इसराइल और अमेरिका का वो लाया नहीं जाएगा उस वक्त तक अमेरिका आराम से नहीं बैठे। बयानात तो आ रहे हैं दोनों तरफ से, लेकिन मेरा ख्याल है कि एंड में मैं आपको बता दूँ कि यहूदी जो है वो कामयाब रहेंगे और मुसलमान जो है वो नाकाम रहेंगे। तो ये जो अगला स्टेप है वो पाकिस्तान का है, और पाकिस्तान के बाद दूसरे जो इस्लामी मुल्क हैं, क्योंकि बड़ी ताकत जो होती है उनको पहले कंट्रोल किया जाता है। ये छोटे छोटे तो जब मर्जी वो पकड़ लें, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं। सऊदी अरब खामोश है, मगर यूएई जो है वो ईरान की जो मौजूदा गवर्नमेंट उसके ख़िलाफ़ है। ये जनाब चल रहा है वहाँ पे जो ताज़ा सूरत हाल थी। 12 सड़कों पे खूब लोग निकले हुए हैं, जुलूस निकल रहे हैं, और हालात जो है वो काफ़ी वहाँ पे मुश्किल में डाले हुए हैं। गवर्नमेंट का तो कहना है कि हम कंट्रोल कर रहे हैं, लेकिन जब तक फ़ौज साथ है उस वक्त तक कोई प्रॉब्लम नहीं। लेकिन जिस तरह ये वेनेजुएला में एक जनरल पकड़ा, उन्होंने वो गद्दार था, उसकी वजह से ये सदर को उठा के लेके आए। तो गद्दार तो हर जगह पे मौजूद है। चैनल को सब्सक्राइब करें, जुड़े रहे हमारे साथ ताकि और प्रोग्राम देख लें। सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। चंद सेकंड की वीडियो पहले देख लें। आज का प्रोग्राम बड़ा अहम है, सुने जरा। ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਡੰਕੀ ਤੇ ਆਏ ਆ ਤੇ ਉਹ ਇਹ ਕੋਟ ਵਾਲਾ अच्छा, ये काफ़ी लंबी वीडियो सोशल मीडिया पे थी, लेकिन मैंने मुख्तसर सा हिस्सा आपको दिखाया। पाकिस्तान में कल भी खबर आई है कि FIA ने छापा मारा और 4 एजेंट गिरफ्तार किए। पाकिस्तान से लोग लाखों की तादाद में वहाँ से निकल रहे हैं, और ये सच रिपोर्ट होती है झूठ होती है, लेकिन जो हालात आप देख रहे हैं हमारा, वहाँ से तो ये पता चल रहा है कि ये लोग हर सूरत में पाकिस्तान छोड़ना चाहते हैं। इनकी उम्रें हैं, यंग हैं, बच्चे हैं, 20 साल, 18 साल, 22 साल, 24 साल, 26 साल, हर उम्र के ये बंदे और बच्चे जो हैं वहाँ से गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान छोड़ने के लिए बिल्कुल ऐसे है कि वो ये भी नहीं देखते कि रास्ते में हमारी जान भी चले जाए। वो जान पर खेल कर मुल्क छोड़ना चाहते हैं। ये लोग जी कोयटा में बैठे हुए थे और ये वीडियो कोयटा में बनाई गई। अब कोयटा के बाद इन्हें ज़ाहिर है वहाँ से ईरान की तरफ लेके जाया जाएगा, और ईरान के अपने हालात जो हैं अंदरूनी वो आप सबके इल्म में है कि वहाँ पे उसके बारे में हम एक और प्रोग्राम थोड़ी देर तक करने वाले हैं। लेकिन जो बात बताने वाली यहाँ पे है कि हमारे जो वहाँ लोग हैं, हुक्मरान हैं, उनका ये कह रहा है कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, और जब ये चेक किया गया तो तरक्की इसी में कर रहा है कि लोग पाकिस्तान छोड़ रहे हैं और इसी को ये तरक्की समझते हैं। पाकिस्तान में सिर्फ वो लोग बेचारे मजबूर जो हैं, गरीब, वो जो मिडिल तबका है, वो रहने पे वहाँ पे, क्योंकि उनके पास कोई रास्ता नहीं, लेकिन वो भी अपने बच्चों को किसी न किसी तरह कोई जेवर बेच के, जिस तरह हम बताते रहते हैं, कोई ज़मीन बेच के, कोई गिरवी रख के वो यहाँ से निकलना चाहते हैं। वो कहते हैं हमारे बच्चे चले जाएं। और जो दूसरे ममालिक हैं वहाँ पे हालात कुछ और है। वहाँ पे आपके पास कोई ऐसा मौका नहीं है, क्योंकि यहाँ यूरोपियन ममालिक ने बड़ी सख्ती की हुई। लेकिन जो इसमें आज के प्रोग्राम में बातें बताने वाली हैं, वैसे तो पहले भी कई दफ़ा जिक्र किया, मगर बार बार बताने का ये मकसद होता है कि यार जब भी ये जो गैर कानूनी तौर पर आते हैं यहाँ से, ये तफ्तान आएंगे कोयटा से ज़ाहिर है, और मैंने वो रास्ता देखा हुआ है, लेकिन बहुत साल पहले 85 की बात है, अब तो काफ़ी तब्दीली आ गई है वहाँ पे। और वहाँ से ये किस तरह ईरान में दाखिल होंगे, जो भी एजेंट इनके साथ है वो बता रहे हैं ये कोर्ट वाला हमारा एजेंट है, वो इनको लेके किस तरह कामयाब होगा। लेकिन इससे पहले जो वाक़यात हुए हैं वो बहुत ही खौफनाक है, बहुत दर्दनाक। बॉर्डर के एरिए में वो जंगल बियाबान एरिया है, वहाँ पे जब मैं गया था 85 में, तो उस वक़्त भी जो वो चाहिए थी वहाँ से, उन्होंने अपना असला रखा हुआ था, अपनी सिक्योरिटी उन्होंने बंदे रखे हुए थे कि इसके ऊपर हमला हो सकता है और डाकू पड़ सकते हैं। लेकिन अब शायद हालात तब्दील हो गए हो, क्योंकि अब तो पूरे पाकिस्तान में डाकू पड़ जाते हैं। खैर, वहाँ पे आके कई लोगों को जान से मार दिया जाता है, कई लोग वहाँ ही जान से हाथ धो बैठते हैं, उनसे पैसे ले लिए जाते हैं, क्योंकि जो एजेंट होता है उसके पास अब 2 रास्ते होते हैं, एक से या आप उन्हें 3 रास्ते कह लें। पहला ये होता है कि इनको छोड़ के भाग जाए, दूसरा ये है कि इनको वहीं पे ख़त्म कर दिया जाए, और तीसरा ये है
کہ اگر یہ کامیاب ہو گئے ایران میں داخل ہونے میں تو پھر آگے جو کھجل خرابی ہے اس کے لیے ایک نیا ایجنڈا مقرر ہوگا، اور جو پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں گھر والے، جو زمین بیچ دی ہے اور جو ان پہ لگا دی ہے، یا جو پیسہ لگا دیا ہے جمع جو تھا، اب اور پیسے چاہیے تاکہ ہم نے اگلا بارڈر کراس کرنا۔ کوئی ترکی چلا جاتا ہے، کوئی عراق چلا جاتا ہے، کوئی کسی ملک چلا جاتا ہے، اور وہاں سے پھر قسمت آزمائی کرتے کرتے کئی لوگ جو یورپ پہنچتے پہنچتے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے۔ اور ایف آئی اے والے جو ہے وہ جن ایئرپورٹ پہ آپ پیسے دے دیتے ہیں، آپ کے پاس ویزے اصلی ہیں۔ واحد ملک ہے پاکستان جہاں پہ اصلی ویزے پہ بھی آپ کو پیسے دے کے وہاں سے نکلنا پڑتا ہے۔ آئے دن بتائیں گے کہ ہم نے اتنے لوگوں کو گرفتار کر لیا، اتنے ایجنٹ گرفتار کر لیے، لیکن ہماری قوم جو ہے کیونکہ وہاں پہ حالات ایسے بنا دیے گئے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کسی نہ کسی صورت سے یہاں سے نکل جائے، آگے جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ یہ جو پاکستان آج دیکھ رہے ہیں، یہ ہماری غربت افلاس کی ایک کہانی ہے۔ آپ کو میں نے کئی پروگراموں میں دکھایا کہ سعودی عرب ہے یا کئی مسلمان ممالک ہیں، وہاں پہ مانگنے والے بھی جو ہے وہ ہزاروں کی تعداد میں ہیں، اور جو رجسٹرڈ ہے پتہ نہیں لاکھوں میں ہوں، جو جیلوں میں بیٹھے ہوئے ہیں وہ ہزاروں کی تعداد میں۔ پاکستان سے بہرحال یہ لوگ جو ہے اتنے دل برداشتہ ہو چکے ہیں، کیونکہ نئی نسل کے لیے نہ کوئی ہمارے پاس پروگرام۔ ہم جب تک مرتے نہیں، چاہے ہم فوج سے ہیں، چاہے ہم پولیس سے ہیں، یا کسی جگہ پہ بھی، وہ نوکری ہماری ہے۔ وہ فلم نہیں ہے مرتے دم تک انڈیا کی، وہ والا صاحب، اگر کوئی جنرل ریٹائر ہوتا تو اسے بھی کسی سرکاری نوکری دے کے اسے بھی چیف بنا دیا جاتا ہے کہ اب آپ اس کا بیڑا گرک کرو۔ ہر جگہ پہ ایسے حالات۔ جو ہمارے جرنیل ہیں ان کو پبلک پہ اعتماد نہیں، وہ کہتے جی پبلک جو ہے وہ ہمارے نعرے لگائیں، ہمارے گن گنائیں، ہمارے گیت گائیں، ہماری غزلیں گائیں، اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اسی کام کے لیے ہے۔ اپنے پیسوں کے ساتھ سوشل میڈیا پہ باقاعدہ طور پر وہ اپنی یہ اچھائی بیان کرنے کے لیے کروڑوں روپے اربوں روپے لگا دیتے ہیں۔ حکمران بھی ایسے ہی۔ لیکن کیا یہ نوجوان نسل جو ہے آج جس طرح یہ بارڈروں پہ بیٹھی ہوئی ہے، ان کے منہ پہ ایک تماچا نہیں؟ جس طرح یہ غیر قانونی طور پر وہاں ملک چھوڑنے کے لیے مجبور ہوئے اور اپنی جانوں پہ کھیل رہے، ان کے پاس کوئی فیوچر نہیں وہاں پہ۔ کوئی پڑھے لکھے ہیں تو وہ بھی وہاں سے نکلنا چاہتے ہیں، جو نہیں پڑھے لکھے وہ بھی نکلنا چاہتے ہیں، لیکن ہر صورت میں پاکستان چھوڑنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، پاکستان کے حالات دیکھ کر بہت تکلیف ہوتی ہے۔ آئے دن یہ تو بتایا جاتا ہے کہ فلاں کا چلان کر دیا گیا، فلاں کا یہ کر دیا گیا، فلاں کو کی ریڑھی اٹھا لی گئی، فلاں کا بزنس اٹھا لیا گیا۔ کل میں دیکھ رہا تھا ایک بیچارہ بیٹھا ہوا تھا، روزانہ ہی ہوتی ہے کوئی نہ کوئی نئی چیز، وہ کہتا ہے اسی سے میں اپنے بچوں کا کھانا لے کے جانا ہے، وہ الٹا دیتے، وہ کہتے مٹی ڈالو بھوکے مار۔ اور جو میڈم ہے وہ آ کے یہ کہ مجھے افسوس ہے، یہ ہے وہ ہے، کیونکہ میں کل ہی ایک ویڈیو دیکھ رہا تھا، اس میں کسی بندے نے وگ لگائی ہوئی تھی، تو بلی آئی تو وگ اتار کے لے گئی، تو جو اصل معاملہ وہ نظر آیا تو پتہ چلا کہ یہ سر سے پائی ہے نہیں، فارغ ہے۔ اور یہی حالت ہے کہ یہ جو اوپر ہم نے وگ ڈالی ہوئی ہے، جس طرح لوگوں کو بتاتے ہیں کہ ہم بڑی ترقی کر رہے ہیں، بڑے ہمارے زبردست حالات ہیں، بہت زبردست زندگی گزار رہے ہیں، لیکن پیچھے اور کہانی چل رہی ہے جس کا انجام میرا خیال ہے کہ آپ کو یہ حکمرانوں کو بھی بھگتنا پڑے گا۔ اب کب بھگتنا، ان کی نسل بھگتے گی یا یہ بھگتے گی، کوئی نہ کوئی بھگتے گا ان میں سے۔ ان کے جو جھوٹے دعوے وہ بھی آپ سب کے علم ہے۔ پچھلے دنوں مجھے ایک فون آیا، میں نے ایک پروگرام کیا تھا، کافی دیر ہو گئی اب، اور وہ کہنے لگی، خاتون تھی کوئی، کہتی کہ میرا بھائی ہے اور اس کے لیے مسئلہ یہ بنا ہوا ہے کہ کسی کی سفارش کی تھی کسی کی، اور اس نے کہا تھا کہ میں گارنٹی دیتا ہوں، اور ایجنٹ پیسے لے کے بھاگ گیا۔ یہ جناب نگر رفقا سے کال آئی تھی، تو میں نے ان سے پوچھا کہ اس نے کیوں گارنٹی دی؟ کہتی بس وہ لالچ میں آ جاتے لوگ، کئی جگہ ایسے بھی معاملات ہوتے ہیں، ایجنٹ جو ہے وہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ کا کام فری ہو جائے گا اور آپ کو مرغے پھنسا کے لے کے آؤ، اور لوگ مرغے پھنسانے کے چکر میں پھر اپنی جو گارنٹیاں دیتے ہیں اپنی زندگی برباد کر لیتے ہیں۔ پھر ظاہر ہے ہماری عدالتیں، ہمارا جو بھی سسٹم ہے وہ آپ سب کے علم میں ہے، یہ بالکل ہی ناقص ہے۔ وہاں پہ کوئی کسی قسم کا ایسا آپ کو میرا نہیں خیال کہ
जज मिले या कोई ऐसा बंदा मिले जो वहाँ पे अदल के लिए बैठा हो। एक से एक बड़ा चोर, डाकू, हरामखोर, जितना बड़ा हरामखोर होगा उतना बड़ा उसके पास ओहदा होगा। आज इस कौम को इस हालत में पहुँचाने के लिए ये झूठी तकरीरें सुबह से शाम तक चलती हैं, मगर नौजवान नस्ल का मुस्तकबिल जो है वो बर्बाद हो चुका है। वो बिल्कुल वहाँ पे अपने आप को ये समझते हैं कि हम एक किस्म के ज़िंदा दफन हो चुके हैं और हमें फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा। लोग परेशानी के आलम में अपनी जान, माल और जो हालात वहाँ पे बने हुए हैं, किसी न किसी तरह वहाँ निकलना चाहते हैं। और ये नहीं कि गरीब, अमीर लोगों ने भी दुबई में बड़ी तादाद में प्रॉपर्टियाँ खरीदी और सबसे ज़्यादा बताया जा रहा है कि पैसा वैसे तो दुनिया पूरी से जा रहा है, रशिया से भी जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान का भी नंबर आ रहा है कि काफ़ी लोगों ने वहाँ पे अपने फ्लैट वगैरह खरीदे और समझते हैं कि यहाँ पुरसकून ज़िंदगी गुजार रहे। मुझे याद है एक दिन सऊदी अरब मेरी बात हो रही थी, वो कह रहे कि हमारा बिज़नेस पाकिस्तान में है, हम यहाँ पे रहते हैं क्योंकि हम वहाँ पे अपने आप को महफूज नहीं समझते, सेफ नहीं समझते, और यहाँ पे हमारे बच्चे, हम लोग जो है सेफ समझते। ये हालत मुल्क की कर दी गई है और हमारे दावे ये है कि आके हम अरबी में तकरीरें करके इस्लाम की बातें करते हैं। बददियानती के जो दाग हमारे ऊपर लगे हुए, जिस तरह बददियानत कौम बन चुकी है, फौज से लेके छोटे से छोटे से लेके बड़े से लेके सब उसमें शामिल हैं। वहाँ पे किसी को ये नज़र नहीं आता कि आज जो कौम का बेड़ा गर्क हुआ है ये हमारी झूठी तकरीरों का नतीजा है, हमारे झूठे दामों का नतीजा है। बड़ा ही अफसोस होता है इस तरह के हालात देख के। चैनल को सब्सक्राइब कर ले, जुड़े रहे हमारे साथ ताकि और प्रोग्राम